बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे साथ मौजूद हैं दो सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान साहब और ज़ुल्करनैन इकबाल। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में हम 2 से 3 इंतहाई अहम खबरों पर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब की लड़ाई में जो एक नया ट्विस्ट सामने आया है। आज अडयाला जेल से बड़ी हैरान कुन खबर आई है और लग यूं ही रहा है कि नवंबर की तैयारी की जा रही है और नवंबर में आने वाली उस 27वीं तरमीम के हवाले से भी बाज़गाश सुनाई दे रही है और शायद उसी लिए अब इमरान खान साहब को शायद जो उनके मिलने वाले हैं उनसे दूर रखने की कोशिश हो रही है। इस हवाले से ज़ुल्करनैन इकबाल साहब ने गुज़िश्ता रोज़ एक बड़ी खबर भी दी है, वो इनसे पूछेंगे। और फिर खैबर पख्तूनख्वा में क्या हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में बताया यह जा रहा है कि गवर्नर की तब्दीली पर गौर किया जा रहा है। तमाम तर हरबे अपनाने के बाद बिल आखिर अब वफाक के पास बज़ाहिर यही एक रास्ता रह गया है कि वो गवर्नर को तब्दील करें। मगर सवाल मतीउल्लाह जान साहब आपसे ही पूछेंगे कि वो कौन सा काम है जो फैसल करीम कुंडी साहब नहीं कर सके और अब नए आने वाले गवर्नर करेंगे। अब ये तो सवाल बनता है प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी से या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से, जिन्होंने नया गवर्नर लगाना है, क्योंकि ये दोनों ने मिल के ही ये फैसला करना है। अब वहाँ पे फैसल करीम कुंडी अगर नहीं भी होते उस ओहदे पे और KPK में गवर्नर राज लग जाता है तो क्या पीपल्स पार्टी ये दावा कर सकती है कि ये गवर्नर राज में जो गवर्नर है वो हमारा तो नहीं है, ये तो शहबाज शरीफ साहब ने किया है। कौन गवर्नर का ओहदा छोड़ता है? अगर छोड़ना होता तो पीपल पार्टी गवर्नर का ओहदा लेती ही क्यों? तो मुझे ये लग रहा है कि सिर्फ गोंगलू से मट्टी झाड़ने के लिए गवर्नर को तब्दील किया जाएगा, लेकिन बड़े फैसले जो भी होंगे उसमें पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी का भरपूर हाथ होगा और उनकी मशावरत से और आइनी तौर पे भी तैनात जो है सदर ममलिकत भी करेंगे वज़ीर आज़म के मशवरे पे। तो वो मैं समझता हूँ कि एक जिसको कहते हैं ना फेस चेंज होगा। मगर इससे लग ये रहा है कि अगर गवर्नर की तब्दीली हो रही है तो इसका मतलब है कोई बड़ा फैसला होने जा रहा है खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, और वो बड़ा फैसला गवर्नर राज भी हो सकता है। और शायद आसिफ अली जरदारी साहब या बिलावल भुट्टो ये तासुर नहीं देना चाहते कि इस तरह के गैर मामूली फैसले के अंदर पीपल्स पार्टी भी शामिल है, क्योंकि खुद आसिफ अली जरदारी साहब और हुकूमत को भी नहीं पता कि अगर खुदा न खास्ता गवर्नर राज लगाना पड़ गया तो फिर हालात क्या होंगे, क्या वफाकी हुकूमत के काबू में रहेंगे भी या नहीं, और फिर जो इल्ज़ाम है वो किस पे आएगा। तो इसलिए मुझे लगता है कि आसिफ अली जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी इस गैर यकीनी सूरत हाल के अंदर अपना पहलू बचाने की कोशिश कर रही है। और जिसका नाम लिया जा रहा है आफ्ताब अहमद खान शेरपाव, वो आप अच्छी तरह जानते हैं, एक बड़ी पुरानी एक शख्सियत है और उनका ऑब्वियसली एक पॉलिटिकल फॉलोइंग भी है। उन्होंने भी एक शेरपाव ग्रुप एक फैक्शन पीपल्स पार्टी का बनाया था, बेनज़ीर भुट्टो के वज़ीर दाखिला रहे हैं और वज़ीर आला मुशर्रफ साहब के साथ भी रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके अच्छे राब्ते हैं और काफ़ी उम्र रसीदा है, ज़ाहिर बात है। और शायद कोई ऐसा ही गवर्नर चाहिए कि जो सूबे के अंदर सियासी असर रसूख भी रखता है और फिर फैसले जो भी होंगे वो ज़ाहिर बात है वो गवर्नर ने तो नहीं करने, मगर एक बड़ा नाम ज़रूर होगा और उसमें फिर पीपल पार्टी जो है कम से कम ये कह सकेगी कि खैबर पख्तूनख्वा में जो कुछ भी हो रहा है उसमें पीपल्स पार्टी का कोई लेना देना नहीं है। ये शहबाज शरीफ साहब जाने, इस्टेब्लिशमेंट जाने और PTI जाने जो कुछ भी हालात बनेंगे। तो ये मेरे ख्याल में एक किस्म के पहले से वो जो अंग्रेज़ी में कहते हैं प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी के लिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं, मगर जो कुछ भी हो रहा है वो पीपल्स पार्टी और सदर जरदारी की मर्ज़ी के बगैर नहीं हो सकता। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। इसमें ज़ुल्करनैन साहब आप बताइएगा, क्या आपको लगता है कि वाकई में इस स्टेज के ऊपर जब वफाक जो है सूबे के अंदर अपनी पॉपुलैरिटी हर गुजरते दिन के साथ हो रहा है, वो इस तरह का एक फ़ैसला करेगा कि जिससे मज़ीद जो वहाँ पर एक आग आप कह सकते हैं लोगों के दिलों में इस वक्त लगी हुई है, जो लोग इस वक्त मुस्तरब हैं कि उनका जो मैंडेट है उसको तस्लीम नहीं किया जा रहा। गो कि हुकूमत उनकी बन चुकी है, वज़ीर आला उनका नया आ चुका है, लेकिन उनको वो रिस्पेक्ट नहीं मिल रही जो वो हक जिसका रखते हैं। तो इसमें इस तरह का जो फैसला और इस पर हुकूमती हल्के आप क्या कहते हैं, क्या उनकी क्या राय है उसके ऊपर, वो वाकई में कंसिडर किया जा रहा है आफ्ताब के पोस्ट ऑफ ना? देखिए, पॉपुलैरिटी और रिस्पेक्ट वाली जो बात है उसका तो मेरा ख्याल है फेडरल गवर्नमेंट से दूर का कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि ना दोनों चीज़ें उनके पास नहीं है, ना KP में, ना पंजाब में, ना सिंध में, ना ही बलूचिस्तान में। कहीं भी मुल्क में देख लीजिए, इस्लामाबाद में अब बलदियाती इलेक्शन करा के देख लें, आपको दोनों चीज़ें सामने आ जाएंगी। इसलिए शायद इलेक्शन भी नहीं हो रहे बलदियाती भी।
بات یہ کہ جو کل اختیار ولی صاحب سے ایک پروگرام میں محمد مالک صاحب نے پوچھا تھا کہ ان کی انفارمیشن یہ ہے کہ آفتاب شیر پاؤ صاحب کو ایکٹیو کیا گیا، ان کو لایا جا رہا ہے گورنر کے پی کے طور پہ، تو انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ وہ صرف گورنر ہی نہیں کریں گے، یہ مالک صاحب نے کہا تھا۔ اس پہ اختیار ولی صاحب جو وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر ہیں، خود کے پی کے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی جانب سے یہ انہیں جواب دیا گیا کہ میں نے بھی اس حوالے سے سنا ہے کہ ان کے نام پہ غور ہو رہا ہے۔ اچھا، تو پہلی چیز تو یہ کہ زرداری صاحب سودے بازی اچھی کرتے ہوتے ہیں، وہ ایک اچھے بارگینر ہیں۔ اب گورنری کے بدلے صرف وہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کو بھی 8 مہینے کے لیے اس کے اوپر تو اکتفا انہوں نے یقیناً نہیں کیا ہوگا، کم از کم چاہے یہاں نہیں تو کشمیر میں سے ہی کہیں نہ کچھ تو انہوں نے ایکسٹرا کچھ لیا ہوگا، اور مطلب کچھ نہ کوئی لین دین وہ اچھا کر لیتے ہیں، ان کی کیپیسٹی ہے اچھا لین دین کرنے کی، از اے گڈ ٹریڈر، تو انہوں نے کچھ نہ کچھ اس کے علاوہ بھی لیا ہی ہوگا۔ دوسری چیز یہ کہ اب جب کہ کل عمران خان کی جانب سے ہدایات دے دی گئی ہیں کابینہ بنانے کی فیل افریدی صاحب کو، اور آج یا کل میں وہ کابینہ اپنی بنا بھی لیں گے اور سمری چلی جائے گی گورنر کو حلف لینے کے لیے، اس صورت میں پھر آرٹیکل 234 کے لفاظ کی کوئی توک نہیں نظر آ رہی ہوگی، کیونکہ جب یہی ہے نا کہ صبح آئین کے مطابق نہیں چل رہا، اور آئین کی نہیں بلکہ سپریم کورٹ کے جو ہے مصطفیٰ امپیکس کیس، اس کے فیصلے کی روشنی میں یہ ہوا ہے کہ کیبنٹ سارے فیصلے کرتی ہے، ایک وزیر اعظم یا ایک وزیر نہیں کر سکتا، تو وہ کیبنٹ اب فعال ہونے جا رہی ہے اگلے 1-2 دن میں۔ جب وہ فعال ہو جائے گی تو 1-2 دن پرانی یا مہینہ بنی ہوئی کیبنٹ کو آپ کیسے کہیں گے کہ صوبہ آئین کے مطابق فنکشن نہیں کر اور آپ گورنر راج لگا رہے ہیں؟ یہ تو ایک آئینی قانونی طریقہ۔ دوسری جانب اگر آپ ایسا کرتے بھی ہیں، گورنر آج آپ لگا دیتے ہیں کہ نہیں جی وہاں آپریشن میں رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے، پولیس جو ہے نا وہ دیگر فورسز وفاقی فیڈرل فورسز کے ساتھ آمنے سامنے آ گئی ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ایسی ایک چارج شیٹ آپ بناتے بھی ہیں، تو کیا زیادہ سے زیادہ آپشن ہوگا ان کے پاس، پی ٹی آئی کے پاس یا کے پی گورنمنٹ کے پاس؟ وہ عدالتوں میں جائیں گے۔ کے پی میں اگر وہ ہائی کورٹ میں جاتے ہیں تو ہائی کورٹ اس جو رہے گی یا نہیں، یہ بھی دیکھنے کی بات ہے، یا وہ اس پہ کس طرح انٹروین کرے گی، گورنر راج کو ختم کیسے کرے گی۔ اور سب سے بڑھ کے پارلیمان کے ہوتے ہوئے ایسا کوئی اسٹرکچر آئین کے اندر موجود نہیں ہے کہ پارلیمنٹ موجود ہو، صوبائی اسمبلی موجود ہو اور گورنر اختیار استعمال کر پا رہا ہو، ایسی بھی آئین میں ابھی تک گنجائش نہیں ہے۔ 87 میں کچھ یہ کر دیں تو ایک الگ بات ہے، لیکن اس میں جو آپ بات کر رہے ہیں کہ 1-2 روز میں کابینہ تشکیل دے دی جائے گی، ہاؤ کین یو بی سو شیور؟ کیونکہ ایک طویل عرصہ ہو چکا ہے، عمران خان صاحب کی جانب سے کل پہلی دفعہ تو نہیں کہا گیا کہ آپ دے دیں۔ نہیں، سہیل افریدی صاحب جب سے بنے ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میری جب تک ملاقات نہیں ہوتی عمران خان سے، میں ان سے مشاورت نہیں کرتا، میں کیبنٹ نہیں بناؤں گا، وہی کیبنٹ میں آئے گا جس کا وہ نام دیں گے۔ کل عظمیٰ خان صاحبہ نے رات کو عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد اڈیالہ جیل کے بعد میڈیا ٹاک کی کیٹیگوری کے لیے کہا ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا میں نے کسی کا کوئی نام نہیں دیا، سہیل افریدی کو جو بہتر لگتا ہے وہ مختصر کابینہ اپنی بنائے، زیادہ بڑی کیبنٹ نہ بنائے کہ پبلک ایکسیکر پہ بوجھ آئے، چھوٹی کیبنٹ بنائے، جو ضروری لوگ ہیں ان کے مطابق اس کی نظر میں ان کو ڈالے اور اپنا کام شروع کرے، صوبے کو آئین کے مطابق اپنی گورننس کو بہتر بنائے۔ یہ ہدایات آ گئی ہیں تو اسی کا ان کو انتظار تھا۔ کل یہاں پہ جب وہ آئے تھے میں نے ان سے پوچھا تھا اگر ملاقات نہیں کروائی جاتی تو آپ کے پاس متبادل پلان کیا ہے، کیبنٹ آپ نے بنانی ہے، آرٹیکل 234 کا بھی بار بار بربت صاحب اور باقی لوگ ذکر کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا آئین میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ گورنر راج لگایا جائے، تو میرے ساتھ انہوں نے بات کی، کل میری ویڈیو کے اندر بھی وہ موجود ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ اگر ملاقات نہیں ہوتی تو پلان اے بھی ہے، پلان بی بھی ہے، سی بھی ہے، ڈی بھی ہے اور ای بھی ہے۔ تو شاید یہ ایک ان کے بھی مائنڈ میں تھا کہ میری تو ملاقات نہیں ہونی تو کہیں سے پیغام آ جائے گا، وہ عظمیٰ خان صاحبہ کے تھرو کل آ گیا۔ اب اس لیے جب وہ آ گئی ہدایات تو میرا خیال ہے 1-2 دن سے زیادہ کیبنٹ ان کی لیٹ نہیں ہوگی، لیکن اس سٹیج کے اوپر پھر میں کہوں گا کہ زرداری صاحب کچھ لو اور کچھ لو کے ماسٹر ہیں، انہوں نے صرف ایک 8 مہینے کی وزیر اعظم شپ آزاد کشمیر کی کے لیے گورنر صوبے کا قربانی کیا ہوگا، کچھ دنوں میں واضح ہو جائے گا۔ اور سیکنڈلی فیصل کریم کنڈی صاحب کو بھی انہوں نے کہیں نہ کہیں اکوموڈیٹ کرنے کا کچھ مائنڈ بنایا ہوگا۔ آبویسلی آپ کی بات درست ہے، ان کو نہیں بھولا جائے گا کیونکہ انہوں نے بڑی خدمات دی ہیں ابھی ریسنٹلی۔ متی بھائی، آج اڈیالہ جیل سے ایک بڑی حیران کن خبر ہے، توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت، جس کی جو لاسٹ ٹائم ایک لمبی تاریخ دے دی گئی تھی، رات کو خبر یہ آئی کہ وہ پھر ملتوی کر دی گئی ہے، اور آج صبح کچھ دیر قبل ہی تاریخ بھی بتا دی گئی ہے 27 نومبر، یعنی نومبر کا پورا مہینہ عمران خان صاحب کا جو جیل میں ٹرائل ہو رہا ہے وہ نہیں ہو پائے گا۔ اور آپ کو معلوم ہے، ذرائع تفنن ہی صحیح، آن لائٹر نوٹ ہی صحیح، مگر حقیقت تو یہی ہے کہ عمران خان صاحب کا وہ مقدمہ اگر سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوگا، دیٹ مینس کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 بلین کیس ہے وہ بھی مقرر نہیں ہوگا۔ تو کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ
کیوں کر یہ تاریخ دی گئی ہے؟ کیا کوئی نئی صف بندی کی تیاری ہو رہی ہے؟ جی عدیل، بالکل، اور یہ آپ کو نہیں بھولنا چاہیے کہ اس وقت جو افغانستان کے ساتھ ہمارے مذاکرات ابھی تک کی اطلاعات یہی ہیں کہ ناکام ہو چکے ہیں، اور اس بات کا اندیشہ موجود ہے کہ افغانستان کی طرف سے دہشت گردی کی جو کارروائیاں ہیں وہ مزید ہو سکتی ہیں، اور خاص طور پہ خیبر پختونخوا جو ہے اس کے نشانے پہ آ سکتا ہے۔ تو ایسی صورت میں رد عمل بھی شدید ہو سکتا ہے، اور اس میں بڑے پیمانے پہ جو فوجی آپریشن ہے یا اس کی سرگرمیاں وہ بھی ہوں گی، اور ایسی صورت کے اندر اس بات کا امکان موجود ہے کہ وہاں پہ حالات بگڑ بھی سکتے ہیں، خاص طور پہ جو قبائلی علاقے ہیں، اور قبائلی علاقوں کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو نئے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں وہ تسلسل سے عوامی جرگے بھی کر رہے ہیں، تو فوجی آپریشن کے خلاف ایک فضا بھی بن رہی ہے، افغانستان سے مذاکرات بھی ناکام ہو گئے ہیں، دہشت گردی کے واقعات میں اضافے کا خدشہ بھی پیدا ہو گیا ہے۔ تو ایسی سچویشن کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ حفظ ماتقدم کے طور پہ صوبے کے اوپر ایک ایسا گورنر ضرور چاہیے ہمارے اداروں کو، وفاقی حکومت کو، جو سیاسی مصلحت کے بغیر فوری طور پہ اگر گورنر راج نافذ ہوتا ہے تو وہ پھر اس کے اوپر عمل درآمد کر سکے اور صوبے کے معاملات کو ٹھوس بنیادوں پہ چلا سکے۔ تو اس میں کوئی سیاسی مصلحت کی گنجائش نہیں ہے، شاید اس لیے پیپلز پارٹی جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئی ہے، اور گورنر کا عہدہ جو ہے انہوں نے خالی کر دیا ہے۔ اور آپ نے جو توشہ خانہ کی مثال دی ہے تو آپ نے بالکل درست کہا کہ اس کا مطلب تو یہی ہے کہ القاعدہ ٹرسٹ کیس کا بھی اب پورے مہینہ جو ہے وہ باری نہیں آئے گی، اور پھر یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اب 27 نومبر تک عمران خان سے ملاقات کی بھی کسی کی نہیں ہو سکے گی، اور یہ نومبر کے مہینے میں کیوں کیا جا رہا ہے؟ صرف اور صرف اس لیے کہ جو حالات اتنے خراب ہیں، خدشہ یہ ہے کہ اگر سہیل آفریدی کی ملاقات ہو جاتی ہے عمران خان سے تو پھر اس کے بعد سہیل آفریدی اور جو ہے عمران خان سے ملاقات کے بعد وہ خیبر پختونخوا کے اندر زیادہ جارحانہ انداز میں عوامی رابطہ مہم کریں گے، اور اس کا خدشہ یہی ہے کہ پھر فوجی آپریشن جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا، حالات خراب بھی ہو سکتے ہیں۔ تو یہ وہ نومبر کا مہینہ ہے جس کے اندر مجھے لگتا ہے کہ بہت کچھ ہوگا، جو کہ پارلیمنٹ میں ہم 27ویں ترمیم کی جو باتیں سن رہے ہیں اس 27ویں ترمیم کے حوالے سے بھی کچھ پیش رفت ہو سکتی ہے، اور معلوم نہیں، اللہ خیر کرے، 27ویں ترمیم میں ایسی کون سی بڑی چیزیں ہیں کہ جن کے اوپر عمران خان کا رد عمل روکنا بھی ضروری ہے، اور جو کہ انٹلیکچوئلس ہیں، جو جرنلسٹ ہیں، جو تجزیہ کار ہیں، ان کو بھی روکنا مقصود ہے کہ 27ویں ترمیم پہ وہ زیادہ ڈسکشن نہ ہو، زیادہ بحث نہ ہو۔ تو اس لیے میرے خیال میں ان لوگوں کو بھی روکنے کے لیے بہت سی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ نومبر کا مہینہ اس حوالے سے بڑا اہم ہے، اور پھر نومبر کا مہینہ جس وجہ سے، ایک اور وجہ سے بھی اہم ہے، وہ آپ کو بھی پتہ ہے، وہ 2027 آ گیا ہے، اور رانا ثناء اللہ کے بیانات بھی آپ کے سامنے موجود ہیں۔ وہ مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے قانون بھی فیلڈ میں ہے، اور اب جو باتیں ہو رہی تھیں کہ 5 سال کا نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ابھی نیا جاری ہوا، تو اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ چیمہ گوئیاں شروع ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ نون لیگ اس حوالے سے اپنے پتے کیسے کھیلتی ہے۔ بالکل، آپ نے ابھی 27ویں ترمیم کی بات کی، ذوالفقار صاحب، آپ نے گزشتہ روز یہ خبر دی تھی کہ جناب چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، جنہیں ویسے تو ہم سمجھتے ہیں کہ بڑے بے خبر قسم کے چیف جسٹس ہیں، زیادہ نہیں آپ سمجھتے۔ اچھا، انہوں نے کل اپنے برادر ججز صاحبان کو بھی ایک طرح سے وارن کیا ہے، یا انہوں نے کیا ان کو بتایا ہے کہ بھائی 27ویں ترمیم آ رہی ہے، تیاری پڑھ لو؟ کیا بات ہوئی ہے؟ وارن نہیں کیا، مطلب وارننگ تو ہوتی ہے نا کہ یہ کر لو ورنہ 27ویں آئی ہے۔ انہوں نے ان کو ایک کہہ لیں کہ ظاہر ہے بچے کو پتہ ہے، ہم سب کو پتہ ہے، ہم کتنے سے ڈسکس کریں گے 27ویں آنی ہے، تو وہ زیادہ کنیکٹڈ ہیں جس عہدے کے اوپر وہ بیٹھے ہیں۔ ان کی میں کہوں گا کہ 6 آنکھیں 6 کان ہوتے ہیں اس عہدے پہ جو بھی بیٹھتے ہیں اس کے، تو ان کے پاس بھی انفارمیشن جو آئی انہوں نے انفارملی ٹی روم میں جو انفارمیشن ہم تک پہنچی ہے کہ کچھ ججز تک بات پہنچائی ہے، ہم خیال ججز کو نہیں جو بھی وہاں بیٹھے ہوئے، تو انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ یار تو کان بند کر لو، تو نہ سنی۔ نہیں، وہ سنا منصور علی شاہ اور اطہر من اللہ وغیرہ تو جاتے ہی نہیں ہیں اب اینٹی روم، نہیں ٹی روم چائے کے لیے، وہ جب 11 بجے بریک ہوتی ہے تو ججز وہیں جا کے چائے پیتے ہوتے ہیں، تو وہاں جو بھی موجود تھے افراد ان کو یہ بتایا گیا کہ 27th امینڈمنٹ اس کو نہیں۔ اچھا، اس میں جو متی بھائی بات کر رہے تھے نا، ایک چیز ہے گورنر والا، دیکھیں آفتاب کے پاؤ صاحب ہیں،
वो काफ़ी अरसे से नॉन फंक्शनल है। तकरीबन 2013 से लेके अब तक मेरा ख्याल है वो आते ही आ रहे हैं। तो वो कोई ऐसा जो उनकी प्रेजेंस पार्लियामान के अंदर नहीं थी। वो बाजी कर रहे हैं यार, हार के जीतने वाले हैं। अच्छा, वो जाने हार के जीतने वाले वैसे तो बड़े पुराने सियासतदान हैं और मतलब काबिल इज़्ज़त लोगों में उनका शुमार होता है। शेरपाव साहब का देखिए, एक तो वो उनका ऑन ग्राउंड ऐसा कुछ स्टेक नहीं रहा, ठीक है। दूसरी बात ये, जो आर्टिकल 234 का इस्तेमाल शायद वो काबीना के मामले पे ना करें। एक चीज़ जो कल सुहेल अफरीदी साहब ने मेरी बात मेरे सवाल के जवाब में कही थी, मेरी वीडियो में वो मौजूद है चीज़ वो भी। मैंने उनसे पूछा था कि 26 नवंबर आ रहे हैं तो क्या करेंगे। कहते यही पूछेंगे गोली क्यों चलाई। अच्छा। मैंने उनसे पूछा कि पहली बरसी है 26 नवंबर की, कहते हैं यही सवाल है गोली क्यों चलाई। मैंने कहा गोली क्यों चलाई ये सवाल इस्लामाबाद में पूछेंगे कि पेशावर में पूछेंगे। उन्होंने कहा बस ये ज़रूर पूछेंगे गोली क्यों चलाई। कहाँ पूछेंगे, क्या करना है, उन्होंने एहतजाज का क्या प्लान है। एक चीज़ जो वसीम मलिक साहब 3 दिन पिछले गुजार के आए हैं केपी में, उन्होंने कुछ जरगे भी अटेंड किए जो कबायली मशरान के जरगे हो रहे थे। अफरीदी साहब से भी मुलाकात हुई, PTI के लोगों से भी उनकी मुलाकातें हुई हैं। उन्होंने कहा उनकी असेसमेंट ये है कि वहाँ पे लोग तैयार बैठे हुए हैं। इमरान खान साहब की सब्जेक्ट टू अप्रूवल पे इमरान खान वो इस्लामाबाद आके पहली बरसी मनाने की तैयारियों में हैं। अगर ऐसी कोई चीज़ होती है उस सूरत में शायद ये गवर्नर राज वगैरह लगा सके कि जी सूबे का वज़ीर अल्लाह चढ़ाइयाँ कर रहा है, ये कर रहा है, वो इस किस्म की चीज़ हो सकती है। दूसरी जो आपको याद होगा पिछले साल जब 26वीं तरमीम आ रही थी, 26वीं तरमीम से पहले भी इमरान खान के तमाम मुकदमात की उसमें लंबी तारीखें दे दी गई थी जो भी पेंडिंग थे। उस वक्त भी ये था कि खान साहब की इंस्ट्रक्शंस ना आ सकें, लेकिन क्योंकि बीच में एहतजाज भी हो रहे थे तो गौर साहब की रात के मुलाकात भी करवा दी जाती थी। तो उसमें यही था कि खान साहब ने मुखालफत करने का कहा था और PTI ने मुखालफत की थी। अब मामला फिर उसी तरफ जा रहा है, दोबारा से लंबी तारीख आ गई। उस मुकदमे में जो अब सिर्फ फैसला ही आना था, एक आधी हेयरिंग थी, उसके बाद फैसला था, उसी दिन भी फैसला आ सकता था। तोशा खाना 2 उसको इतना लंबा है 1 महीने के लिए ऑलमोस्ट एडजर्न करने का मतलब ये है कि दोबारा से कन्फर्म है। जैसे मैंने अपनी वीडियो पे भी कहा था कि 15 नवंबर के अराउंड ये तरमीम ऑन एंड ऑफ को 2-4-5 दिन ऊपर नीचे हो सकते हैं। इसने आ जाना है या बाहर का इलेक्शन शायद जून ही हो, उसके बाद पूरी बात ये अमेंडमेंट आ जाए। बिल तैयार करना तो कोई इशू नहीं है और लोगों की वोटिंग का भी इशू नहीं। अब तो सारी इनके पास अपनी है, मेजोरिटी है, 2/3 हो गई है। कोई ऐसा ये भी नहीं होगा कि बंदा तोड़ना पड़े या ये करना पड़े वो करना पड़े। तो मेरा ख्याल है इट्स कमिंग और इसको मतलब लाने वाले खुद रोकें या अल्लाह ताला को सबब बना के रोके तो रोके, अदरवाइज मुझे तरमीम रुकी नज़र नहीं आती। अच्छा, एक और चीज़ आप जहन में रखें कि जो 26वें आनी तरमीम के केस की समाअत है उसमें भी गैर मामूली ताक़ीद कर दी गई है और आपको 10 तारीख उन्होंने फिक्स किया है या अभी 10 भी फिक्स नहीं है, चांस के ऊपर है। तो इससे यही साबित होता है कि जजेस को जो बज़ाहिर बताया गया है, जैसे कि जुल्करनैन कह रहे हैं कि 27वीं तरमीम आ रही है, तो 27वीं तरमीम बज़ाहिर ऐसे नेचर की है और ऐसी नोयत की है कि वो 26वीं आनी तरमीम की जो ये समातें हैं, जो दलाइल हैं, ये सारी बेमानी हो गई। तो इस वजह से मुझे लगता है कि वो जो ताख़ीर की गई है उससे भी यही लगता है कि नवंबर के महीने में 27वीं तरमीम के अंदर कुछ बड़ा होने जा रहा है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये फुल कोर्ट को नहीं बनने जा रहा, ये दलाइल इधर ही धरे रह जाएंगे। नया बेंच, ये 8 रुकनी बेंच समाज शुरू करेगा, गैर मौसर हो जाएगी। इन द मीनवाइल तरमीम आ जाएगी और ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का मुंतकिल हो जाएंगे सारे केसेस। फिर आप ये फुल कोर्ट और लटरम बटरम भी सारे कटे खत्म हो जाएंगे। अमीनुद्दीन साहब उस कोर्ट में होंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट। ये तो अल्लाह ताला को पता, उन्होंने उनका रिस्क कहाँ लिखा था, रिटायरमेंट पेंशन लिखी हुई है या तनख्वाह लिखी हुई है। ये जो 27वीं तरमीम आएगी ना, तो 27वीं तरमीम में लिख दिया जाएगा कि आईनी तरमीम का मामला जो है वो किसी फुल कोर्ट के सामने नहीं जाएगा, वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा, आईनी बेंच के सामने जाएगा। और जो हम बात कर रहे हैं ना कि सुप्रीम कोर्ट का वजूद अभी बाकी है, तो शायद 27वीं में वो सुप्रीम कोर्ट का लफ्ज़ भी बदल जाए। और एक और चीज़ कि जब हम लोग अक्सर कभी कोई जर्नलिस्ट हमारा मिसिंग होता है या गिरफ्तार होता है, गिरफ्तारी बाद में शो होती है, बंदा तो ज़ाहिर है पहले उठा के ले जाते हैं। तो जैसे वहीद मुराद थे तो इनिशियली हाई कोर्ट में रिट हुई, बाद में पता चला FIA ने गिरफ्तारी उनके पास है। ऐसे ही और कई लोगों के साथ हुआ। तो मुझे शक है, इन्फॉर्मेशन नहीं है, मुझे शक है कहीं ये 199 को भी 27वीं तरमीम में छेड़ के थोड़ा सा उसको भी कट टू साइज करेंगे कि ये हर चीज़ ही उठा के वो तो 26वीं में भी करना चाह रहे थे, उस वक्त नहीं हो सका, कुछ तब्दीलियाँ की गई थी। बहरहाल देखते हैं, आपकी बात 27वीं तरमीम के हवाले से बहुत कुछ खुफिया रखा जा रहा है और इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें भी हैं जिससे जो कुछ 26वीं आईनी तरमीम में अचीव नहीं किया जा सका वो कर लिया जाएगा। देखते हैं बहरहाल क्या होता है। आज के इस व्लॉग से इतना ही। मुझे मतीउल्लाह जान साहब को और जुल्करनैन इकबाल साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।